लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। वक़ाल नबी अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम अना हबीबुल्लाह वला फ़ख्रा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। खुदा शाहिद है वो बाजार लगता है मदीने में। ज़रा मदीने का नाम सुनकर मोहब्बतों से हल्की आवाज़ से कहें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खुदा शाहिद है वो बाजार लगता है मदीने में, ज़माने में जो नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और सब ने बताया ये महीना रबीउन नूर का है, और यूँ तो हम रातों दिन हर लम्हा अपने सरकार का जिक्र करते हैं, लेकिन इस महीने में खुसूसी तौर पर करते हैं। इस महीने के मुताल्लिक़ और आमद सरकार अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ चंद मिसरे हैं, नस्र में सुने, मोहब्बतों से सुने, मचल के बोले या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। किसी ने कहा है कि फ़ज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, बेशक फ़ज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, बेशक फ़ज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए। नेमतें दोनों आलम की देकर मुझे, नेमतें दोनों आलम की देकर मुझे पूछते हैं बता और क्या चाहिए, बेशक नेमतें दोनों आलम की देकर मुझे पूछते हैं बता और क्या चाहिए। और हासिल कलाम है मुफ्ती साहब ये शेर कि दामने मुस्तफ़ा जिनके हाथों में है, दामने मुस्तफ़ा जिनके हाथों में है, अरे उनको रोज़े जज़ा और क्या चाहिए। दामने मुस्तफ़ा जिनके हाथों में है, उनको रोज़े जज़ा और क्या चाहिए। और गुंबदे सब आंखों में रहने लगा, गुंबदे सब आंखों में रहने लगा, अरे हाज़री का सिला और क्या चाहिए, हाज़री का सिला और क्या चाहिए। हज़रात मोहतरम, अगर हमें और आप हस्सान इब्न साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नजरिया देखें, इसी मौजू के हस्सान इब्न साबित ने नजरिया पेश किया था और कहा था या रसूल अल्लाह व अहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा खुलिक़ता मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़ता कमा तशा। या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने आपको सारी कायनात से ज्यादा खूबसूरत बनाकर दुनिया में भेजा है। जैसे अभी हजरत तकरीर कर रहे थे, बता रहे थे कि सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी कायनात से ज्यादा खूबसूरत है, और सरकार मदीना अलैहिस्सलाम की आमद है। सरकार मदीना की मोहब्बत और उल्फत है कि आज मैं और आप एक मरहूम के इसाले सवाब के लिए बैठे हैं। अल्लाह ताला उस मरहूम की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह ताला उसके उनके वालिदैन को, उनके भाई बहन को, अज़ीज़ व क़रबा को सब्र अता फरमाए और उस पर अज्र अता फरमाए। हज़रात मोहतरम, ये सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ही पैगाम था, वरना लोग न अपनी माँ की कद्र जानते थे, न अपनी बाप का लिहाज, न बड़ों का अदब, न खाने का तरीका, न पीने का तरीका, न उठने बैठने का तरीका। आज अल्लाह का शुक्र है, लोग अपनी बेटियों को माअज़ल्लाह जिंदा दबाते थे, आज इंसान अपनी बेटियों को सीने से लगाता है, अपनी औलाद को प्यार करता है। औलाद जिंदा है तब भी प्यार करता है, औलाद मर जाए तब भी मोहब्बतें करता है। जैसे आज और मैं, आप और मैं एक 40वें की मिलाद में है, 40वें के लिए बैठे हैं। अल्लाहु अकबर। सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया था, ऐ मेरे सहाबा, अगर तेरी माँ का इंतकाल हो जाए, तेरे बाप का इंतकाल हो जाए, तेरा भाई तेरी बहन दुनिया से चले जाए, अल्लाहु अकबर, मेरे नबी ने कहा था उनके लिए इसाले सलाम करना, तिलावत कलाम पाक करना,
صحابی آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میری ماں کا انتقال ہو گیا، باپ بھی جاتا رہا، ماں بھی جاتی رہی، عرض کیا یا رسول اللہ کیا کروں میں؟ تو میرے نبی نے جواب دیا تھا اے میرے صحابی جا اور جا کر اپنے ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کر۔ عرض کیا تھا یا رسول اللہ ایصال ثواب کیسے کروں؟ علامہ سید تحتوی نے لکھا ہے، تحتوی علی مراقی الفلاح میں لکھا ہے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صورت کیسی ہو، سیرت کیسی ہو ایصال ثواب کی؟ میرے نبی نے کہا جا تلاوت کلام پاک کر، نفلی نمازیں پڑھ، نفلی روزے رکھ، اللہ اکبر، غریبوں کی مدد کر، مساجد و مدارسوں میں امداد کر۔ عرض کیا یا رسول اللہ میں نماز پڑھوں گا، روزے رکھوں گا، اللہ کی بارگاہ میں صدقات و خیرات پیش کروں گا، آقا کیا میرے ماں باپ کو قبر میں ثواب جائے گا؟ تو میرے نبی نے فرمایا ہاں قبر میں ثواب جائے گا۔ اور میرے نبی نے یہی نہیں کہا کہ قبر میں ثواب جائے گا، بلکہ آگے بھی فرمایا، ارشاد فرمایا ایسے جائے گا، ایسے جائے گا جیسے کوئی زندہ کوئی تحفہ لے کے خوش ہوتا ہے، اسی طرح مردہ قبر میں ثواب پہنچنے پر خوش ہوتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے، علامہ سید تحتوی نے نقل کی ہے، میں اور آپ قبرستان جاتے ہیں، آقا فرماتے ہیں اگر تم انہیں سلام کرو تو وَرَدَّ السَّلَامُ، وہ تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں، سلام کا جواب دیتے ہیں، وَعَارِفَ، اور اس سلام کرنے والے زائر کو مردے پہچانتے ہیں، یہ میرا باپ ہے، یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا تایا ہے، یہ میرا چچا ہے، یہ میرا بھانجا ہے، یہ بھتیجا ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ سلام کا جواب ہی نہیں، وہ پہچانتے ہی نہیں، بلکہ اگر آپ اپنے مرحوم کی قبر پر یا اپنی مرحومہ ماں کی قبر پر جا کر ایک لمحہ یا 2 لمحہ بیٹھ جائیں، اللہ اکبر، خدا کی قسم میرے نبی نے کہا کہ اگر آپ اپنے ماں باپ کی قبر پر جا کر بیٹھیں گے، اللہ تعالیٰ تمہارے قرآن پڑھنے کی برکتوں سے، تمہاری تلاوت کی برکتوں سے اللہ اسے قبر میں بے پناہ سکون عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ہاں قبرستان آنا جانا رکھیں، آنا جانا رکھیں۔ اور ایک بات اور بتاتا ہوں، میں آپ کو یاد آتی ہے مجھے، ابھی میں نے ایک کتاب پڑھا تھا حدیث کی، اس کی شرح پڑھ رہا تھا، علامہ مفتی محمد احمد یار خان صاحب اللہ نعیم، اللہ ان کی قبر پر رحمتوں کے پھول برسائے، آمین آمین۔ آپ لکھتے ہیں ایک حدیث کی وضاحت کہ ہر جمعے کو جب جمعے کا دن آتا ہے نا، جو آج گزر گیا، یہ اتنی برکتوں کا دن ہے، اتنی عظمتوں کا دن ہے، میں نے پڑھا ہے کہ بعض علماء نے شب جمعہ کو، جمعے کی رات کو، بعض علماء کرام نے شب قدر سے بھی اعلیٰ کہا ہے۔ اتنی برکتوں کی رات، اس رات میں اگر کوئی مسلمان بھائی بہن مر جائے اور جمعے سے مغرب سے پہلے پہلے دفن ہو جائے، علماء کرام نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ، اور لکھا ہے فقہاء نے کہ اس سے قبر میں سوال جواب بھی نہیں ہوتے۔ اتنی برکتوں کا دن ہے یہ جمعہ، اتنی رحمتوں کا دن ہے یہ جمعہ، اللہ اکبر۔ سرکار نے اسے عید المسلمین کا نام بھی دیا ہے، مسلمانوں کی عید ہے یہ، مسلمانوں کی عید کا دن ہے یہ، مسلمان نہاتا ہے، دھوتا ہے، نماز پڑھنے جاتا ہے، اللہ اکبر۔ یہ دن ایسا ہے کہ علماء مفتی احمد یار خان صاحب نے لکھا کہ اس دن میں ہر ہفتے کو اگر کسی کے ماں باپ مر جائیں، دنیا سے چلے جائیں، قبر میں ہونا، تو اولاد کے اعمال کی خبر ماں باپ کو جمعے کی روز پہنچائی جاتی ہے۔ کہ دیکھو تمہاری اولاد یہ کر رہی ہے، تمہاری اولاد یہ کر رہی ہے۔ اگر اولاد اچھی ہوگی نا، اعمال اچھے کرے گی اولاد، انشاءاللہ ماں باپ قبر میں خوش ہوں گے۔ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا کریں، ماں باپ مر جائیں تو زندہ ہوں تب بھی ان کی دعائیں لیا کریں، مر جائیں ان کے لیے ایصال ثواب کیا کریں۔ ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، سرکار مدینہ علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے صحابہ، اگر کوئی بندہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرے گا، اگر ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی صحت کی دعا کرے، مر جائے تو مغفرت کی دعا کرے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ ایسا بندہ جو ماں باپ کے لیے زندگی میں صحت کی، مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرتا ہے، اللہ اسے کبھی غریب نہیں کرتا، اس کے تذکارے پر کبھی غریبی نہیں آتی، اللہ مالدار بناتا ہے۔ اللہ اکبر، خدا کی قسم، ایصال ثواب کی محفل میں آنے والوں
नबी को दुनिया में मबूस किया है। जो इंसान अपने माँ बाप की कद्र नहीं जाना करते थे, मेरे नबी ने अरब के उस आतंकवादी दौर में कि जब माँ को बेपनाह गालियां दी जाती थी, बहन के वजूद को गवारा ना किया जाता था, औरत के वजूद को गवारा ना किया जाता था, मेरे नबी ने उस आतंकवादी अरबी दौर में कहा था, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, जन्नत तो तेरी माँ के कदमों के नीचे है। मेरे नबी ने ऐलान किया था, ऐ इंसान, ये बाप तेरे हाथ का खिलौना नहीं। मेरे आका फरमाते हैं कि बाप जन्नत का बीच वाला दरवाजा है। सुभान अल्लाह। कौन सा? बीच वाला दरवाजा है बाप। अभी मैंने एक जलसे में फैजगंज में कहा था, दोबारा कह रहा हूँ आपसे, मुफ्ती साहब तवज्जो उलमाए किराम, ये जिम्मेदार रहे हैं। मुफ्ती ज़ीशान साहब बड़े करीबी हैं माशाअल्लाह, बड़े मुखलिस हैं। याद रखें, ये गवाह है उलमा। मैं उलमा के नाम से तो वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन जिम्मेदार हूँ अपने जुमलों का। याद रखना, दिल में लिखना, दुनिया में सबसे बड़ा पीर अगर कोई है तो इंसान के लिए उसके माँ बाप। बेशक बेशक, इससे बड़ा पीर नहीं मिलेगा दुनिया में। क्यों? उसकी दलील देता हूँ मैं, 2-3। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रब ने कुरान में फरमाया, फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा क़ौलन करीमा। अपने माँ बाप से उफ मत कहना, अदब से बोलना, लिहाज रखना, शर्म हया रखना, नरमी वाली बात करना, रहम के बाजू उनके लिए बिछा देना, दुआएं करना। क्या करना? रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये कहा कर। अल्लाह ने दुआ का तरीका कुरान में लिखा है, कुरान में बयान फरमाया ऐसे कहा कर, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ए अल्लाह, तू मेरे माँ बाप पर रहमतें नाजिल फरमा, जैसा कि उन्होंने बचपन में मुझे बड़े प्यार से पाला जबकि मैं छोटा सा था। अल्लाह ऐसी रहमतें, बरकतें मेरे माँ बाप पे नाजिल फरमा। मेरे भाई, माँ बाप अल्लाह की अजीम नेमत है, अल्लाह की बड़ी नेमत है। अल्लाह, और एक बात बताऊं, मैं एक हदीस सुनाता हूँ आपको, मिशकात की, बुखारी में भी है, इमाम बुखारी भी लाए हैं, इमाम मुस्लिम ने भी लिखी है हदीस मुस्लिम शरीफ में। एक सहाबी मेरे नबी के पास आए, अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप का इंतकाल हो गया, आका क्या करूं? मैंने माँ बाप की बड़ी खिदमतें की हैं, आका कमा के लाता था, अपनी कमाई के हिस्से माँ बाप को दिया करता था। आका करीम, मैंने बेपनाह उनका अदब किया, बेपनाह एहतराम बजा लाया, उनके दामन करम को अपने सर पे रखा है। आका हाथों को चूमता था, माँ के कदमों को दबाता था, माँ के पैरों को धो धो के पीता था। या रसूल अल्लाह, अब तो मेरे माँ बाप का इंतकाल हो गया, अब तो कोई मेरे ऊपर जिम्मेदारी नहीं। मेरे नबी की बारगाह में बहुत से सहाबा थे, मेरे नबी ने फरमाया, नहीं, अभी तो तेरे माँ बाप के 4 हक बचते हैं। अल्लाहु अकबर। सहाबा बड़े मुतासिर हुए सरकार के जुमले से। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अभी अंत व उम्मी, आका हमारे माँ बाप आपके कदमों में कुर्बान। आका, माँ बाप की जिंदगी में खिदमत करते रहे, माँ बाप का अदब करते रहे, माँ बाप का लिहाज करते रहे, माँ बाप के लिए अपनी रहमत के बाजुओं को हम बिछाते रहे। आका, मरने के बाद माँ बाप के 4 हक, मेरे नबी ने फरमाया, हाँ। आका करीम ने इरशाद फरमाया, पहला हक, आका फरमाते हैं, जा अस्सलातु अलैहिमा, जा, पहला हक ये है कि जा उनकी नमाज़े जनाजा पढ़ या पढ़ा। अल्लाह अकबर। पहला हक मरने के बाद माँ बाप का क्या? नमाज़े जनाजा पढ़ा, और अगर पढ़ा नहीं सकता तो पढ़ तो ले, पढ़ तो ले, माँ बाप का जनाजे में शिरकत तो कर। अल्लाह अकबर। बड़े खुश नसीब है वो बंदे, बड़े फिरोज वक्त है वो लोग, बड़े नेक वक्त है वो लोग जिनके बाप का इंतकाल हो जाए, बेटा गुस्ल दे दे। अल्लाह अकबर। बेटी आलिमा फाजिला कारिया है, माँ मर जाए तो बेटी गुस्ल दे दे, बाप मर जाए, भाई मर जाए तो भाई गुस्ल दे दे। अल्लाह अकबर। वरना हमने देखा है, अल्लाह अकबर, इमाम साहब के दरवाजे खटखटाए जाते हैं, लोग उल्टे सीधे गुस्ल दे दे रहे हैं। लेकिन अगर बेटा मुफ्ती ज़ीशान साहब जैसा होगा, बेटा हुफ़ाज़ किराम, क़ुर्राए किराम होंगे, अल्लाह अकबर, खुदा की कसम वो कहेगा, ए लोगों, ये मेरा बाप है, इसने मुझे
बड़ी मशक्कतों से पाला है। ये मेरा बाप है, इसने ना रात देखी है ना दिन, ना अंधेरा देखा है ना उजाला, न जाड़ा देखा है या ना गर्मी। अल्लाह अकबर, इसने बड़ी मोहब्बतों से बचपन में पाला है, मुझे जवान किया है। मेरे खाने का इंतजाम, मेरे पीने का इंतजाम, मेरे उठने बैठने का इंतजाम, मेरी शादी का इंतजाम, सारी जरूरियात जिंदगी मेरे बाप ने मेरे लिए मुहैया की है। अल्लाह अकबर। बेटा कहता है आज मैं अपने बाप को गुस्ल दूंगा। और याद रखो बड़ा खुशनसीब है वो लोग कि जिनके बेटे जिनका जनाजा पढ़ा देते हैं। क्या खुशनसीबी होती है, क्या नेकबख्ती होती है उनकी। अल्लाह अकबर। और बेटा जाकर कब्रिस्तान में जाकर 3 बार कुल पढ़े, तिलावत कलाम पाक करे, अल्लाह से दुआ करे। ये उलमा की शान होती है जो अपने माँ बाप का बड़ा अदब करते हैं। मैं अक्सर जलसों में कहा करता हूँ मुफ्ती ज़ीशान साहब, किसी के पास 10 बेटे हो, 10 बेटे हो और उनमें कोई आलिम ना हो, हाफिज कारी ना हो, अल्लाह माफ करे, इल्ला माशाअल्लाह, वो अक्सर परेशान होते हैं। किसी को बाप की खांसी पसंद नहीं, किसी को बाप का थूकना पसंद नहीं, किसी को बाप की खकार पसंद नहीं, किसी को बाप का बुढ़ापा पसंद नहीं। लेकिन अगर हाफिज होता है ना, 4000 वाली तनख्वाह वाला, 5000 वाला, 10,000 वाला, तो अपने बाप को सीने से लगाता है। ऐसी कम से कम 50 मिसालें मेरे सामने हैं कि बेटे बड़े मालदार हैं, कोई बेटा डॉक्टर है, कोई मास्टर है, कोई इंजीनियर है, लेकिन अगर बेटा हाफिज है ना तो माँ बाप बुढ़ापे में हाफिज की झोपड़ी में रहते हैं। क्यों? कि वो बाप की कदर जानता है, माँ की इज्जत जानता है, वो जानता है अगर जन्नत है तो माँ के कदमों में है, अगर जन्नत है तो इसी माँ के कदमों में है। अल्लाहु अकबर। तो वालों अपने बेटों को हाफिज बनाओ, अपने बेटों को कारी बनाओ, इंशाअल्लाह ये आसिफ रजा का वादा रहा। अगर बुढ़ापे में जाएगा तो माँ बाप जितने बूढ़े हो जाएंगे हाफिज की नजर में उतनी ही कद्र बढ़ जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माँ बाप, मैंने ऐसा भी देखा कि बाप का जनाजा पड़ा है, बेटा नापाक दूर खड़ा होता है, कहता है हजरत मुफ्ती ज़ीशान साहब जनाजा पढ़ाइए, इजाजत है। जैसे मुफ्ती साहब को इसकी इजाजत की जरूरत पड़ेगी। ये बदनसीब है वो लोग, बदनसीब। लेकिन शरीयत ने सबके लिए दायरे रखे हैं। अगर तू हाफिज भी नहीं है ना, कारी भी नहीं है, माँ से मोहब्बत कर, माँ से प्यार कर। जिंदा है माँ, जिंदा है बाप, तो बाप की खिदमत और अदब और एहतराम कर ले। मर जाए तो जा। अगर तुझसे कुरान पढ़ना नहीं आता ना तो कयामत में ये उज़्र पेश नहीं कर सकेगा, अल्लाह मैं हाफिज ना था, मैं अपने माँ बाप के साथ इसाले सवाब कैसे करता। मालिक मैं कारी ना था, मैं मुफ्ती ना था, मैं आलिम ना था। अल्लाह अकबर। मेरे नबी ने एक हदीस में फरमाया है, ऐ मेरे सहाबा, अगर कोई बंदा 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़े, सूरह कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मेरे नबी ने फरमाया अगर कोई इंसान 3 मरतबा कुल पढ़ ले, अल्लाह ताला उसे 1 बार कुरान पढ़ने का सवाब अता फरमा देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 1 कुरान पढ़ने का सवाब। आप कब्रिस्तान जाएं, माँ बाप के लिए दुआ करें, हाथ उठाएं, अल्लाह मैंने 3 बार कुल पढ़ा है, मालिक तू लाज रख ले, मेरे माँ बाप को माफ कर दे। ये उलमा ने लिखा है, फुक़हा ने, अल्लामा इब्ने आबिदीन शामी ने भी लिखा है कि अगर मोहब्बतों के साथ, अकीदतों के साथ अगर बंदा अल्लाह की बारगाह में कुरान की 1 आयत भी पढ़े, 1 आयत भी अगर रोले, आंसू बहा ले, अभी उसके हाथ जमीन की जानिब नहीं बढ़ेंगे कि अल्लाह उसकी तमन्नाओं की तकमील फरमा देता है। लेकिन मांगने वाला भी तो हो। अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह के आला हजरत जिंदाबाद, अहले सुन्नत जिंदाबाद। कोई मांगने वाला भी तो हो। कुरान में है दूसरे पारे में, वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दाअवतद दा'i इज़ा दआन। समझ ले इला आखिर आया। इस पूरी आयत का मतलब ये है, अल्लाह कहता है जब कोई बंदा मुझसे मांगता है, भीख मांगता है, पुकारता है, अल्लाह कहता मैं उसकी दुआओं को कबूल कर लेता हूँ। मांगने वाला भी तो हो, आए तो सही, रब की बारगाह में आंसू बहाएं, रब की बारगाह में आए, रोएं गिड़गिड़ाएं। अल्लाहु अकबर। मियां यहाँ जवान इंसान मर जाता है, एक्सीडेंट होके मर जाता है, जहर खा के मर जाता है, किसी को नुकसान हो जाता है, हम दूर तमाशा खड़े रहे। अब तो देख, अब तो माहौल ये है माअज़ल्लाह, पहले अगर एक्सीडेंट कोई हादसा हो जाता था ना तो लोग आगे बढ़ के
کے بڑی محبتوں کے ساتھ مدد کیا کرتے تھے. ارے یار یہ مسلمان ہے یا غیر مسلمان, چاہے یہ یہودی ہے یا نصرانی ہے, ہندو ہے یا مسلم ہے یا سکھ ہے یا عیسائی ہے, اللہ کی قسم پہلے تمیز نہ کرتے تھے, اس کی مدد کے لیے آگے جاتے تھے. اب تو کوئی حادثہ ہو جائے تو موبائل نکال کر ویڈیو پہلے بناتے ہیں, پہلے ویڈیو بنا لو کبھی یہ کچھ نکل جائے, مدد کے لیے نہیں. یاد رکھیں اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تم اپنے کسی بھائی مسلمان کی مدد کرو تو اللہ تمہاری مدد کرے. کسی کی غریبی پہ ہنسے نہیں, کسی کا ٹھٹا نہ کرے, کسی کی عزت نفس کو مجروح نہ کرے, کبھی کسی عزت سے نہ کھیلے. میرے نبی کی بعثت مبارکہ کا مقصد ہی یہی تھا, نبی کے آنے کی غرض و غایت ہی یہی ہے کہ ہم کسی کی عزت نفس کو کبھی مجروح نہ کریں. یاد رکھنا رتوپور والوں, کبھی کسی کو ذلیل مت کرنا. ایک حدیث پاک میں آیا ہے, آقا کریم نے فرمایا اگر تم نے کسی مسلمان کو ذلیل کیا اور تمہیں اس کی مدد کی ضرورت تھی تو اللہ تمہیں ایسی جگہ ذلیل کرے گا, اتنا ذلیل کرے گا, اتنا ذلیل کرے گا کہ تم مدد کو پکارتے رہو گے, تمہاری کوئی مدد نہ کر سکے گا. اتنا ذلیل کرے گا اللہ تمہیں. کبھی کسی کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں, کبھی کسی کو ذلیل نہ بنائیں, کسی کی بے عزتی نہ کریں, کسی کی بیٹی کو بدنامی نہ لگائیں, کسی کی بیٹی پر تہمتیں نہ لگائیں. اللہ اکبر. اس زبان کا ذرا صحیح استعمال کریں, اس زبان کو صحیح چلائیں. ہم اپنی بیٹھکوں پر بیٹھ جاتے ہیں, کمروں پر, چوراہوں پر, چائے کی دکانوں پر, کہ صاحب فلاں کی بیٹی نے یہ کر دیا, فلاں کا بیٹا یہ کر رہا ہے, فلاں یہ کر رہا ہے, فلاں یہ کر رہا ہے. ارے یار تجھے کیا پڑی ہے, کوئی کیا کر رہا ہے؟ قیامت کے روز تجھ سے کسی کے بارے میں نہیں بلکہ تیرے بارے میں پوچھا جائے گا. بتا اللہ نے تجھے زبان دی ہے تو تو نے اس کا استعمال کہاں کیا؟ گالیوں کے لیے, چغلخوریوں کے لیے, بدفعلیوں کے لیے. اللہ اکبر. یا اللہ نے زبان دی ہے تو تو نے اس سے رسول اللہ کی تعریف کی. بس 2-4 منٹ کی آخری گفتگو ہے میری, توجہ سے سنیں. آقا کریم کی بارگاہ میں ایک صحابی آتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, سیدھا سا سوال کیا آقا, میں جنت میں جانا چاہتا ہوں. کیا کہا آقا؟ میں جنت میں جانا چاہتا ہوں. آقا فرماتے بیٹھ جا. آقا نے بیٹھا دیا, تھوڑی معاملات میں فارغ ہوئے. فرمایا کیا چاہتے ہو؟ آقا جنت میں جانا چاہتا ہوں. ارشاد فرمایا لا تو مجھے 2 چیزوں کی ضمانت دے, میں محمد تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں محمد تجھے قیامت میں جنت میں لے کے جاؤں گا. آمینہ کا لال کی یہ ذمہ داری دیتا ہوں میں کہ تجھے قیامت میں جنت میں میں دلاؤں گا. اللہ اکبر. عرض کی بھی ابھی انت و امی, آقا میرے ماں باپ آپ کے قدموں میں قربان. یا رسول اللہ بتائیں. میرے آقا فرماتے ایک زبان کی ضمانت دے, ایک شرمگاہ کی ضمانت دے. زبان سے کبھی گالیاں, چغلخوری, کبھی چغلخوری, غیبت, یہ کام نہ کرے گا. کسی کی عزت نفس کو زبان سے مجروح نہ کرے گا. اللہ اکبر. میرے نبی نے آگے فرمایا اور کبھی زنا نہ کرے گا تو میں تجھے قیامت میں جنت دلاؤں گا. اللہ اکبر. آقا کریم نے میرے بھائیوں ایک حدیث میں فرمایا اللہ بہت سی قوموں کو جہنم میں صرف اور صرف زبان کی بنیاد پہ ڈالے گا. یہ زبان ذرا چلتی بہت ہے, اس زبان کا استعمال ذرا صحیح کرے, یہ تو چل چل کر اندر ہو جاتی ہے. لیکن یاد رکھ میرے نبی نے ارشاد فرمایا یہ زبان اگر تو نے اپنے قابو میں نہ رکھی, اس زبان کا استعمال اگر تو نے صحیح نہ کیا, یہ زبان اگر شریعت کے دائرے میں نہ رہی, یہ زبان اگر مصطفیٰ کی شریعت پہ نہ چلی, تو یاد رکھے یہ زبان کے ساتھ ساتھ تجھے اللہ جہنموں میں ڈالے گا, جہنم کی وادیوں میں پھینکے گا. اگر اس زبان کا استعمال صحیح کیا, اس سے اللہ کی تعریف کی, اللہ اکبر, سبحان اللہ, الحمدللہ, کلمہ طیبہ, رسول اللہ پہ درود پڑھنا, کسی کی عزت نفس کو بچانا, اللہ اکبر. اگر تو نے یہ کام کیے اس زبان کے ذریعے, انشاءاللہ یہ زبان ہی تجھے کل قیامت میں جنت دلانے کا سبب بن جائے گی. اللہ اکبر. میرے نبی نے ارشاد فرمایا ہے اے میرے صحابہ, اچھے اخلاق والا کل قیامت میں دوسرے جنتیوں سے 500 سال پہلے جنت میں جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ یہ بتا دیں مجھے کہ قیامت میں سب سے زیادہ آپ کے قریب کون رہے گا؟ آقا نے 2 لوگوں کو بتایا. فرمایا ایک وہ جس کے اخلاق اچھے ہوں گے, سبحان اللہ. ایک وہ جس کے اخلاق اچھے ہوں گے, پیار سے بولے گا, نرمی والی باتیں کرتا ہے, ادب کرتا ہے, زبان کا استعمال صحیح کرتا ہے. اور ایک وہ جو مجھ پر زیادہ درود پڑتا ہے. سبحان اللہ. ارشاد فرمایا اور جو بد اخلاق ہے نا, بد اخلاق,
گالی دیتا ہے، بدگوئی کرتا ہے، بے وجہ چغل خوریہ، حسد، غیبت کرتا ہے، آقا فرماتے قیامت میں مجھ سے بہت دور رکھا جائے گا، اس کا کوئی علاقہ نہیں۔ اللہ نے قرآن میں کہا ہے اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، ارے محبوب ہم نے تمہیں خلق عظیم دیا ہے، اچھے اخلاق بنائیے، زبان کا استعمال صحیح کریں۔ ایک بڑی سنجیدگی کے ساتھ ایک حدیث سنیں، جبھی سمجھ میں آئے گی۔ آقا فرماتے جب رات کو انسان سو جاتا ہے نا، مشکات میں ہے یہ حدیث باب حفظ اللسان میں، جب انسان رات کو سو جاتا ہے تو یہ ہاتھ، پیر، ران، پیٹ، کمر، سر، جسم کا ہر ٹکڑا زبان سے بات کرتا ہے، کہتا ہے دیکھ بہن صبح کو چلنا مت، اب سو رہے ہیں ایسا، چلنا مت صبح کو، تو چل کر گالی دے کر اندر بڑھ جاتی ہے، کٹائی ہماری ہوتی ہے۔ ارے بھئی کوئی مفتی نشان تو بہت خطرناک آدمی ہمارے علاقے میں ہنگامہ کر کے آئے، سناٹا کر دیا انہوں نے، کوئی بول نہیں سکتا، امامت بھی ایسی رہتی ہے کہ بڑے بڑے ترم خاص سامنے نہیں بولتے، لیکن اگر کوئی مجھ جیسا سیدھا ہو، ہم جیسا سیدھا آدمی ہو، یہ تو بہت تیز ترار فنکار آدمی ماشاءاللہ، فنکار اور بہت بڑے خطیب، بہت بڑے عالم، اللہ ان کے سایہ علماء اور عوام اہل سنت پر دراز فرمائے اور زور بیان عطا فرمائے۔ جہاں امامت ہوتی ہے بڑے ڈنکے کی چوٹ پر ہوتی ہے، بہت شان و شوکت و جلال کے ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ اکبر۔ کوئی ہم جیسا سیدھا آتا ہے امام، آ کر کوئی کہتا ہے ارے امام صاحب آپ نے کر دیا، چلو سن لیا صاحب، کوئی گاؤں کا چودھری، مکھیا، پدان، خاصاب مل گیا، اس سے کچھ کا وہ ریپٹا لگا دیتا ہے، تھپڑ مارتا ہے، گھر تک مارتا ہے، گھر کے بچوں کو بھی مارتا ہے، پورا خاندان کو مارتا ہے وہ۔ تو یہ زبان چلتی ہے، یہ تو اندر بڑھ جاتی ہے، کٹائی جسم کی ہوتی ہے۔ تو یہ زبان، حضرت مولا کائنات ارشاد فرماتے تھے کہ جب تجھے کوئی بدتمیز گالی دینا تو صبر کر لے، صبر کر لے، آگے اس کا باپ مل جائے گا، آگے اس کا باپ مل جائے گا، کوئی صبر کر لے گا، آگے منہ پھوڑ دے گا پکڑ کے، دادا گیری گاؤں میں چلا سکتا ہے، باہر تو چلائے گا نہیں۔ تو یہ زبان بڑے صحیح طریقے سے چلائیں، اس کا استعمال بہت صحیح کریں۔ سرکار مدینہ علیہ السلام کی 11 بیویاں تھیں، ام سلمہ رضی اللہ عنہا میری اور آپ کی ماں، ارشاد فرماتی ہیں ہم سرکار کی 11 بیویاں تھیں، خدا کی قسم سرکار مدینہ سے 11 بیویوں کو کبھی شکایت ہی نہیں ہوئی، کوئی اتنا ایسا اخلاق تھا۔ سبحان اللہ۔ یہاں لوگوں کو ایک سنبھالنی مشکل ہو جاتی ہے، سرکار نے 11 کو رکھا اور 11 کو کبھی شکایت بھی نہیں۔ ایک حضرت انس تھے سرکار کے غلام، 10 سال کے تھے نبی کی غلامی میں آئے، 20 سال کے ہوئے نبی کا وصال ہو گیا۔ لوگوں نے بعد میں انس رضی اللہ عنہ کو بلایا اور فرمایا انس یہ تو بتا تو 10 سال نبی کی غلامی میں رہا، سفر میں، حضر میں، قیام میں، طعام میں، نماز میں، غیر نماز میں، نبی کے گھر رہتا تھا، بتا نبی کا کیا رویہ تھا، نبی کے اخلاق کریمانہ کیسے تھے، نبی تیرے ساتھ برتاؤ کیسا کرتے تھے، تو غلام تھا، 10 سال سرکار کے گھر میں نوکری کرتا رہا، آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے، بڑی محبتانہ اور عاشقانہ جواب دیا تھا، ارشاد فرمایا تھا اے لوگوں مجھے اللہ کی قسم ہے میں نے بحیثیت نوکر، بحیثیت غلام، میں نے جتنا کام مصطفیٰ جان رحمت کا کیا تھا اس سے کہیں زیادہ کام تو مصطفیٰ نے میرا کر دیا تھا۔ اللہ اکبر۔ کسی عاشق نے یہی تو کہا ہے جو کانٹوں پر چلے اور ظلم سہ کر بھی دعائیں دے، یہ خوبی تو فقط میرے رسول مہرباں میں ہے، یہ خوبی تو فقط میرے رسول مہرباں میں ہے۔ میرے محترم اخلاق کو ذرا اچھا کریں، کردار کو اچھا کریں، گھر میں آئیں تو بیوی کے ساتھ رویہ اچھا رکھیں۔ آقا کریم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جس کا معاملہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے۔ بیوی کے ساتھ گھر میں آئیں تو بچوں کے ساتھ محبتوں سے بولیں، محبتوں سے پیار کریں۔ سرکار ایک دن گھر میں بیٹھے تھے، ایک نواسا یہاں، ایک نواسا یہاں، ایک بچے یہاں کھیلتے تھے سرکار کے۔ اللہ اکبر۔ ایک انسان سامنے سے آیا اور کہا یا رسول اللہ آپ اپنے بچوں کو کاندھوں پہ کھلا دیں، کوئی آپ کی داڑھی کھینچتا ہے، کوئی بال کھینچتا ہے، کوئی کاندھوں پہ چڑھتا ہے، میرے بچوں نے کبھی مجھے نہیں کھینچا، میں اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتا۔ تو میرے نبی نے پیارا جواب دیا تھا، فرمایا تھا اب عملی کا اللہ علیہ کا رحمہ، آقا فرماتے ہیں کہ میں تیرا ٹھیکیدار ہوں کہ اللہ نے تیرے دل سے رحم کو نکال لیا ہے۔ ارے بچوں کو وہی تو کھلاتا ہے، بچوں سے بال وہی تو کھچواتا ہے، بچوں سے داڑیاں وہی تو ماں باپ کھچواتے، دادی دادا جن کو محبت ہوتی ہے، پیار ہوتی ہے، کوئی دادا منحوس ہو، کوئی دادی منحوس ہو تو اس کے پاس تو بچے نہیں جاتے، بچے وہاں جاتے ہیں جہاں محبت ملتی ہے، جہاں پیار کرتے ہیں۔ کوئی دنیا کتنا روک لے، ماں باپ کتنا روک لے،
चाचा के पास मत जाना, चाची के पास मत जाना, ताऊ के पास मत जाना, दादा दादी के पास मत जाना, लेकिन जहाँ मोहब्बतों से बोलते तो बच्चों को जंजीरों में बांध लो, जंजीरें तोड़कर वहाँ चले जाते हैं। तो मोहब्बत तो चीज ऐसी है, प्यार तो चीज ऐसी है मेरे भाई। बस मैं ये कहना चाहता हूँ, अपने अखलाक को जरा अच्छा करे, किरदार को अच्छा करे। अल्लाह ताला अखलाक वाले से बड़ी मोहब्बतें करता है, प्यार वाले से जो इंसान उल्फतें बांटता है, प्यार की नरमी की बोली बोलता है, अल्लाह ताला उससे बड़ा प्यार करता है। दुनिया में सबसे बड़े बाअखलाक बाकिरदार एक जात है, वो है मेरे मुस्तफा की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अखलाक और किरदार के मामले में अगर गुफ्तगू नबी के अखलाक पर हो, रात और रात गुजर जाए, नबी के अखलाक का 1 करोड़वां हिस्सा भी, 1 करोड़ में से 1 हिस्सा भी बयान नहीं हो सकता है। अल्लाह ताला जनाब मरहूम मोहम्मद फरमान साहब की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह उनकी जिंदगी के सारे गुनाहों को, चाहे छोटे हों या बड़े, जानकर किए हों उन्होंने या भूल कर, अल्लाह उन्हें सबको नेकियों में तब्दील फरमाए। अल्लाह उनके वालिद को, वालदा को, जो भी हो घर में, अल्लाह सबको सब्र अता फरमाए। उनकी कब्र को रहमतों, बरकतों, अज़मतों वाली